बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की बहन के ऊपर अंडा फेंका गया। अंडा फेंकने वाली खवातीन को पुलिस ने बाहिफाजत तरीके से वहां से निकलने में मदद की। चौकी का बहाना किया गया, चौकी में भी वो नहीं थी। इस टॉपिक पर बात करने का भी मन नहीं था क्योंकि सियासत के ऊपर ही बात नहीं करना चाह रहा था। क्या बात करनी जब आपके पंजाब में सैलाब आया हो, जहां पर एक गरीब किसान की जो एक गाय या भैंस की कीमत 5 से 7 लाख रुपया हो तो वो दर्जनों के हिसाब से बह जाएं, वहां पर डूब जाएं, वो मर जाएं, जहां पर किसानों की फसलें तबाह हो जाएं, जहां लोगों की मेहनत से एक एक रुपया इकट्ठा करके दिहाड़ियां लगाकर 1500 रुपए की दिहाड़ियां लगाकर घर बनाए थे, वो घर जब सैलाब में तबाह हो जाएं और हुकूमत के पास कोई अल्टीमेट प्रोग्राम ना हो उन्हें रिलीफ देने का, तो फिर क्या सियासत पर बात करनी, फिर क्या कुछ कहना, फिर तो अफसोस होता है। सिर्फ सोचा नहीं बोलूंगा क्या वीडियो करके क्या इंपैक्ट क्या पड़ जाएगा, मगर फिर मरियम नवाज शरीफ साहिबा की एक वीडियो सामने आई। ये वीडियो उस सिलसिले का तसलसल है जो इनके एक मिनिस्टर साहब जाकर बच्चों को ये कहते हैं कि बिरयानी खाती या तेनू बिरयानी लगी है, बिरयानी दे विच बोटी सही, ऐसी बोटी क्या बकवास कर रहे हो तुम? क्या बिरयानी में बोटी होना एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है? क्या बिरयानी में बोटी होना इतनी बड़ी चीज है कि तुम जाकर बच्चे से पूछ रहे हो? क्या तुम्हें पता है ये बिरयानी खाने के बाद वो क्या खाएगा? नहीं पता ना। बिरयानी देकर चले गए। मरियम नवाज शरीफ साहिबा एक टोकरा लेकर, एक ट्रे लेकर आई और इन्होंने कहा कि मैं अब फ्रूट देती हूं। हमारा मिनिस्टर इन्हें बिरयानी दे गया है, हम इन्हें फ्रूट देते हैं। फ्रूट से पहले मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने इन लोगों को जूस पिलाया था और स्टेज पर खड़े होकर वजीर आला पंजाब ये कहती हैं, राना आपने बच्चों को जूस पिलाया? राना बच्चों को जूस दिया था? बताएं प्लीज, आपको जूस मिला था? मतलब उनकी जहन में उनके मुताबिक जूस पिलाना बहुत बड़ी चीज है। अगर आपने किसी को जूस पिला दिया है तो हक अदा हो गया है। तफ्तीश कर रही है, राना जूस पिलाया? राना साहब बताते हैं कि पिलाया, तो वो फिर बताती हैं कि मैंने हुक्म दिया था कि जूस पिलाना है, बच्चों को जूस पिलाना है। अब वो फ्रूट लेकर आ गई हैं, बच्चों को फ्रूट खिलाना है। बजाय इसके कि आप एक एक महीने का कोई पैक बनाते, आप वो लोगों को डिलीवर करते, एक एक इंसान के हिसाब से आप तहमीना लगाते और एक एक फर्द को आप उसके पैकेजेस डिलीवर करते, खानदान को डिलीवर करते। आपने कहा नहीं, रिलीफ प्रोग्राम के ऊपर पाबंदी है क्योंकि लोगों की सेहत खराब हो जाएगी और लोग बीमार हो जाएंगे। वैसे आप लाहौर का पानी पी लें, आप बीमार हो जाते हैं क्योंकि वो इतना अनहाइजीनिक है, इतने उसमें बैक्टीरिया हैं, सफाई का इस कदर ख्याल जो है वो नहीं रखा जाता कि पानी पीने से इंसान बीमार होता है। मगर सैलाब ज़दगान को जहां पर एक एक रुपए की भी डोनेशन मैटर करती है, एक एक रुपए का भी रिलीफ का काम मैटर करता है, वहां पर एक नोटिफिकेशन सामने आता है कि जी नहीं, आप रिलीफ का काम नहीं कर सकते क्योंकि इजाज़त नहीं है। ये नोटिफिकेशन जारी हो जाता है कि हाइजीन का मसला है। और फिर क्योंकि वो जो प्राइवेट काम होने थे रिलीफ के, उसमें तो मरियम नवाज साहिबा की तस्वीरें नहीं आनी थी, वो जाली फिल्में नहीं चलनी थी, वो कश्ती वाली फिल्में नहीं चलनी थी। तो फिर ये बीमार जहन खातून ये आ गई हैं अपना टोकरा लेकर, और ये टोकरे में फ्रूट है और ये फ्रूट बिल्कुल बच्चे उसी तरह उठा रहे हैं जैसे आप मरी चले जाएं, यहाँ से चंद किलोमीटर दूर मरी में आप बंदरों को वो फ्रूट दिखाएं तो वो इस तरह उठाकर भागते हैं। खुदा ना खास्ता ये वक्त अगर मेरे और आपके ऊपर होता तो शायद हम भी इसी तरह ये फ्रूट उठा रहे होते, हमारे बच्चे भी, हमारे बहन भाई भी, हमारे रिश्तेदार भी ऐसे ही ये फ्रूट उठा रहे होते, हमारे जानने वाले ऐसे ही ये फ्रूट उठा रहे होते, झपट रहे होते फ्रूट के ऊपर, क्योंकि उन्हें कुछ मिलता नहीं वहां खाने को। उनकी फसलें तबाह, उनके घर तबाह, रिलीफ के प्रोग्राम बंद और हुकूमत की तरफ आंखें हैं और हुकूमत फ्रूट लेकर आई है और बच्चों को तरसा रही है। प्रैक्टिकली मरियम नवाज शरीफ साहिबा बच्चों को तरसा रही हैं। कि ये फ्रूट इन्हें दिखा कर अपनी नजरों के सामने उन्हें उठवाता हुआ इन्हें शायद तस्कीन हो रही है। बसद एहतराम यकीन करें, मैं जो इमरान खान साहब की बहन के ऊपर आज अंडा फेंका गया, मैंने कहा जी क्या फ़र्क पड़ेगा इस पर बात करने में। अगर यहाँ पर ख्वाजा आसिफ साहब के ऊपर सही फेंकी गई, यहाँ पर नवाज शरीफ साहब के ऊपर जूता फेंका गया, यहाँ इमरान खान के ऊपर गोलियां बरसाई गई, यहाँ एहसन इकबाल को गोलियां मारी गई, यहाँ पर सियासतदानों की नंगी वीडियोज़ मार्केट में वायरल कर दी, यहाँ पर बहुत कुछ हुआ। यहाँ पर तो आजम स्वाति की बेटी को उनकी अहलिया के साथ जो प्राइवेट लम्हात थे वो दिखाकर शर्मिंदा किया गया और आजम स्वाति जिस तरह गिड़गिड़ाए आकर टीवी पर।
کیا مطلب ایک انڈا مارا تو پھر کیا بات کریں، کیونکہ ان کی تسکین اسی میں ہے کہ انڈا مار دیا، کسی کو گالی دے دی، کسی کو اٹھا لیا، کسی کو غائب کر دیا، کسی کو جیل میں بند کر دیا، کسی کو صاف پانی دینا بند کر دیا، کسی کا پنکھا بند کر دیا. یہی تو ان کی تسکین ہے. مگر میں سوچ رہا تھا یہی تسکین ہے، مگر یہ تسکین نہیں ہے. اس کے آگے ان کی جو تسکین ہے وہ غریب عام عوام کو جو سیلاب سے تباہ حال ہوئی ہے اسے للچانا ان کی تسکین ہے. انہیں تسکین ملتی ہے کہ اگر کوئی دیکھے اور للچائے اور وہ خوراک کی طرف بھاگے. یہ زمانہ قدیم میں بادشاہ ایسے ظلم کرتے تھے اپنی رعایا کے ساتھ، جو ظالم بادشاہ تھے، یا ان لوگوں کے ساتھ جن سے انہیں بدلے لینے ہوتے تھے. مریم نواز شریف ایک بدلے کی صورت میں پنجاب کے اوپر مسلط کر دی گئی ہیں، اور یہ بدلے لے رہی ہیں، ٹکا کر بدلے لے رہی ہیں. میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ جو کچھ اسٹیبلشمنٹ نے کیا تھا، جس طرح 2018 میں انہیں اس ملک سے باہر بگایا تھا، جس طرح انہیں جیل میں ڈالا تھا، جو کچھ ظلم کیے تھے، وہ سارے ظلم جو آج عمران خان کے ساتھ ہو رہے ہیں، وہی ظلم جب میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوئے تھے تو ان کی بیٹی کو جب موقع ملا تو وہ بدلہ اس عام عوام سے چکا رہی ہے. اللہ نہ کرے عمران خان بھی ایسے بدلے چکائے، کیونکہ اس قوم کے پاس یہی چند سیاستدان ہی تو بچتے ہیں. پھر تر کر جب یہ مساق جمہوریت کر لیتے ہیں تو لوگ انہیں ہی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں. آج بھی یہ 8 فروری کا الیکشن اگر آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے بتائیں، اگر میاں نواز شریف صاحب اپنی ہار تسلیم کر لیتے اس الیکشن میں، کوئی اختلاف رہ جاتا تھا اس قوم کا میاں نواز شریف سے؟ عظیم لیڈر بن جانا تھا انہوں نے. پر میاں نواز شریف صاحب کو ایسا ٹریپ کیا گیا، ایسا کوئی لالچ دیا گیا، وہ جا کر اقتدار کا ٹوکرا لے لیا، اور وہ پھر اس ٹوکرے میں انہوں نے فروٹ ڈالے. اور آج یہ جو فروٹ مریم نواز شریف صاحبہ نے تقسیم کی ہے، میں اس منسٹر کی اس حرکت کے اوپر پریشان تھا کہ اس منسٹر نے بریانی کیا لگا رکھی ہے. مریم نواز شریف صاحبہ نے جو حرکت کی اور فروٹ جس طریقے سے تقسیم کیا، اور پھر جس طریقے سے ٹرے میں رکھ کے، مطلب آپ کے سامنے 600 ٹرک ہو، آپ ٹرک لگائیں لائن میں، اپنا سٹاف وہاں پر لگائیں، لوگوں کو وہ دیتا پھرے وہاں فروٹ، خوراک تقسیم کریں. یہ ویژولز دیکھنا چاہ رہے ہیں ہم. آپ کی حکومت کے پاس پیسہ نہیں ہے، پاکستان کی حکومت غریب ہے، آپ بیرون ممالک سے امداد اکٹھی کر سکتے تھے، مگر آپ نے ٹیلی ویژن اسکرین پر صرف مریم نواز کی ایکٹیویٹیز دکھانا مناسب سمجھی. آپ نے پوری دنیا کو نہیں دکھایا کہ پنجاب میں کتنی تباہ کاری ہوئی ہے، اور ابھی بھی آپ حقیقت چھپا رہے ہیں. اور پھر آپ نے جو ریلیف پروگرام شروع کیے وہ ٹرے میں فروٹ رکھ کر شروع کر رہے ہیں. آپ ایک دیگ لاتے ہیں اور اس میں بوٹیوں کا حساب رکھتے ہیں کہ کس کو بوٹی ملی اور کس کو نہیں ملی. اس مینٹلٹی سے، اس ذہنیت سے خوف آیا مجھے. آج پہلی دفعہ مجھے یقین کریں اس سوچ سے خوف آیا کہ یہ عوام کے ساتھ کس طرح کا بدلہ لے رہے ہیں. بھائی اسٹیبلشمنٹ نے آپ کے ساتھ آپ حکومت لی تھی، آپ کو نکالا تھا، جو بھی جوڑ توڑ تھی جا کر ان سے بدلے لیں. ان کے لیے تو آپ مری میں بیٹھ کر میاں نواز شریف کے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ جی کنٹینیوشن ہوگی اور ہو کر رہے گی، کوئی مائی کا لال نہیں روک سکتا، اور ابا حضور آپ بھی نہیں روک سکتے. اور ادھر آپ بدلے عوام سے لے رہے ہیں. بہرحال سیلاب زدگان کے لیے آپ سے جتنی بھی کوشش ہو سکتی ہے آپ کیجئے. ریلیف کا جو بھی چھوٹا موٹا آپ پروجیکٹ شروع کر سکتے ہیں، چندہ اکٹھا کریں، پروجیکٹ شروع کریں، لوگوں کو ریلیف دیں، کیونکہ جو نقصان ہے وہ اربوں خربوں کا ہے اور یہ نہ پورا ہونے والا ہے. اور یہ ظالم حکومت اپنی جعلی فلموں کے لیے آپ کو بتا نہیں رہی کہ پنجاب میں نقصان کتنا ہوا ہے. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر زیادہ خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ نے کے پاس.